अस्सलाम वालेकुम। खबर शहर के साथ मैं हूं शेख अब्दुल रज़ाक। कराची के इलाके मल्टी सिटी बुरहानी टाउन में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। शौहर ने बीवी को कत्ल करने के बाद मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। पुलिस के मुताबिक घर से मियाँ बीवी की लाशें बरामद, जिन्हें जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मजीद जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी पाक कलर्स अली आबिद हुसैन से। जी अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, मलिर में शोहर ने बीवी को कत्ल करके मुबैना खुदकुशी कर ली है और मलिर सिटी थाना की हदूद में बुरहानी टाउन के नज़र केडीए चौक में वाक़ घर से बुध की सुबह जो है वो मियाँ बीवी की लाशें जो है मिली हैं। पुलिस और रेस्क्यू इदारों के मुताबिक दोनों की जो लाशें हैं उनको जो है वो जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहाँ उनकी शनाख्त है वो 35 साल जीशान वल्द हारून और 30 साल सना जोजा जीशान के नाम से की गई थी। तो इसी हवाले से जब हमारी SHO अदील अहमद शाह से बात हुई है, उन्होंने बताया कि खातून की जो लाश है वो ग्राउंड फ्लोर में वाक़ कमरे के बेड से मिली है, जबकि मर्द की लाश घर की बालाई मंजिल पर पंखे से लटकी हुई थी। उन्होंने मजीद ये भी बताया कि दोनों की शादी तकरीबन 8 से 10 साल इनकी शादी को हुए थे और अक्सर लड़ाई झगड़ा इन दोनों के दरमियान रहता था। शौहर ने पहले बीवी को गला दबाकर कत्ल किया, फिर उसके बाद पंखे से फंदा लगाकर खुदकुशी की है। इसके साथ दोनों के 3 बच्चे हैं, जबकि वाक़े के वक्त घर में अलग कमरे में 3 बच्चे मौजूद थे। तो जीशान किसी फैक्ट्री में, जबकि उनकी जो बीवी है वो किसी और जगह मुलाजमत करती थी। SHO ने मजीद हमें बताया कि जी जीशान ने बुध की सुबह बाहर से नाश्ता मंगवाकर बच्चों को नाश्ता करवाया और उन्होंने कहा कि वालदा की तबीयत खराब है, वो सो रही है और उन्हें ना जगाया जाए। तो उसके बाद जो है वो उन्हीं के मुताबिक के रिश्तेदारों ने बताया कि जीशान 15 साल कबल उनकी जो है शादी हुई थी सना से। वो काफ़ी अरसे से बेरोजगार भी थे, जिसके बायस दोनों के दरमियान झगड़ा भी रहता था। जी खबर दे रहे हैं मोरो से। मोरो शहर में जानवरों के इलाज के लिए बनाए गए अस्पताल में ना जानवरों का इलाज हो सका और ना ही इंतजामिया की तरफ से बजट कहीं इस्तेमाल होता हुआ नजर आया। मजीद जानते हैं अनवर सोलंकी की इस रिपोर्ट में। मोरो शहर में महकमा लाइव स्टॉक की जानिब से बनाई गई अस्पताल के अंदर ना डॉक्टर मौजूद है, ना चौदीवारी, ना दवाइयाँ और ना ही इलाज की कोई सहूलियात मैसर है। सिंध हुकूमत की जानिब से जानवरों की अस्पताल के लिए अद्वियात और मरम्मत के लिए करोड़ों रुपए की बजट तो मंजूर की जाती है, मगर सहूलियात के नाम पर कोई चीज मैसर नहीं है। सहूलियात के मुतालिक जानवरों की अस्पताल इंचार्ज से बात की तो उसने कहा कि अस्पताल के अंदर तमाम मुश्किलात का सिंध हुकूमत को लिखा गया है, जैसे ही सहूलियात मैसर होंगी तो लोगों को दी जाएगी। दूसरी जानिब मवेशी मालकान का कहना है कि अस्पताल और जानवरों के इलाज के लिए बजट तो आती है पर खर्च नहीं की जाती, जबकि जानवरों के इलाज की दवाइयां भी अस्पताल इंचार्ज के तवसल से प्राइवेट स्टोरों पर बेच दी जाती है। जबकि माजी में जानवरों की नस्ल बढ़ाने के लिए एक खास किस्म का जानवर भी रखा गया था जो अब मौजूद नहीं है और जानवरों के बेहतर इलाज के लिए एक वार्ड भी मौजूद था, पर वक्त गुजरने के बाद अस्पताल की बिल्डिंग और वार्ड ज़बून हाली का शिकार बना हुआ है। हुकूमत वक्त को चाहिए कि फौरन तालका अस्पताल के इस मामले पर नोटिस लिया जाए और बिल्डिंग को दोबारा तमीर करके अद्वियात मुहैया की जाए ताकि आवाम को फायदा हासिल हो। लाड़काना इलाहाबाद थाने की हदूद में 14 साल लड़की के साथ घर में दाखिल होकर मुबैना बदफेली करने वाला जवाबदार नज़ीर कलोड़ो गिरफ्तार। मजीद देखते हैं फराज शेख की इस रिपोर्ट में। जी आपको बताता चलूँ कि लाड़काना के थाना इलाहाबाद के हदूद में 14 साल जो लड़की है गुलाम सुगरा, उसको मुबैना तौर पर जवाबदार नज़ीर कलोड़ो की जानिब से जिनसी और ज़्यादती का निशाना बनाया गया था, जिसके बाद लड़की ने सोशल मीडिया पर एक इंसाफ के उसूल के लिए वीडियो वायरल किया था, जिसके बाद DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब ने सख्ती से वाक़े का नोटिस लिया और इंचार्ज WCPC मैडम बतूल बलोच ने थाना इलाहाबाद के SHO से रब्ता करके जवाबदारों को गिरफ्तार करने का जो है हुक्म जारी कर दिए थे, जिसके बाद मुकदमा जो है वो थाना इलाहाबाद में दर्ज हुआ और उसके बाद जो जवाबदार नज़ीर कलोड़ो वो फौरी तौर पर गिरफ्तार हुए और बच्ची जो है वो WCPC डिपार्टमेंट में आ गई। जिसके बाद आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि दूसरी जानिब DIG क्राइम इन्वेस्टिगेशन सिंध की जानिब से लाड़काना और सखर रेंज के औरतों और बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ की जो सेल है उसके जो इंचार्जेस हैं उसको बच्चों की बाजियाब करवाने का जो अवार्ड है उसको नवाजने के हवाले से जो नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जिसमें लाड़काना में औरतों और बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ की जो इंचार्ज रेंज की मैडम गुलाम बतूल बलोच उसको भी अवार्ड से नवाजने का ऐलान किया गया है। जी
کراچی کے ضلع ملیر شاہ لطیف پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے شفیع گوٹ کے علاقے سے منشیات کی بڑی کھیپ برآمد کر لی۔ گرفتار ملزمان سے 30 کلو سے زائد چرس برآمد کی گئی، جس کی مالیت لاکھوں روپے بتائی جا رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں سلیم بگٹی کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ملیر پولیس کی بڑی کارروائی، لاکھوں روپے کی مالیت کی منشیات برآمد۔ شاہ لطیف پولیس نے خفیہ اطلاعات پر کارروائی کرتے ہوئے شفیع گوٹ کے علاقے سے منشیات کی بڑی کھیپ برآمد کر لی۔ گرفتار ملزمان مقصود ولد یار محمد کے قبضے سے 30 کلو سے زائد اعلیٰ کوالٹی کا چرس برآمد ہوا، جس کی مالیت لاکھوں روپے بتائی گئی ہے۔ ملزمان منشیات مختلف علاقوں میں فروخت کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، جس سے نوجوان نسل کو تباہی کی طرف دھکیلا جا رہا تھا۔ پولیس نے منشیات فروشی کے نیٹ ورک کو بھی توڑ دیا۔ دوسری جانب میمن گوٹ پولیس نے ہاؤس رابری اور اسٹیٹ کرائم میں ملوث نیٹ ورک کو بے نقاب کیا، جو 11 سے زیادہ ہاؤس رابری کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ گزشتہ ماہ 24 اکتوبر کو پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو عامر ہلاک ہوا، جبکہ اس کا ساتھی زخمی حالت میں گرفتار ہوا۔ ایس ایس پی ملیر ڈاکٹر عبدالخالق پیرزادہ نے شاہ لطیف اور میمن گوٹ کی پولیس ٹیموں کی بہترین کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ ملیر پولیس جرائم پیشہ عناصر کے مکمل خاتمے کے لیے بھرپور کارروائیاں جاری رکھی ہوئے۔ پی ایس شاہ لطیف کے حدود میں منشیات کی ایک بڑی کھیپ لائی گئی ہے اور بہت سارے لوگ جو ہے نشے کی لت میں مبتلا ہوتے، انہوں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے جو مین ڈرگ پیڈلر تھا اس کو اریسٹ کیا، بلکہ اس کی کسٹڈی سے 30 کلو سے زائد ہائی کوالٹی کی منشیات ریکور کی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ گزشتہ 4 ماہ کے دوران 50 سے زیادہ پولیس مقابلے ہوئے، جس میں 64 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار ہوئے، 60 گینگ کو بے نقاب کیا گیا اور 146 ملزمان گرفتار کیے گئے۔ گرفتار ملزمان سے 124 سے زیادہ اسلحے اور ایمونیشن برآمد ہوا۔ جی حیدرآباد میں ملی یکجہتی کونسل پاکستان کے چیئرمین اور جے یو پی نورانی کے سربراہ صاحبزادہ ابوالخیر ڈاکٹر محمد زبیر نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساری کائنات کا نبی بنا کر بھیجا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا اور نبوت کا سلسلہ آپ پر ہی ختم کر دیا گیا۔ مزید دیکھتے ہیں جاوید احمد کی اس رپورٹ۔ ملی یکجہتی کونسل پاکستان کے چیئرمین و جے یو پی نورانی کے سربراہ معروف عالم دین صاحبزادہ ابوالخیر ڈاکٹر محمد زبیر نے کہا ہے کہ اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری کائنات کا نبی بنا کر دنیا میں بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ نے نبوت کا سلسلہ بند کر دیا ہے، نبی کریم کا ذکر قیامت تک بلند رہے گا۔ حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام پریس کلب حیدرآباد کی سماعت گاہ میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے 1500ویں جشن ولادت کے سلسلے میں منعقدہ عظیم الشان محفل میلاد سے خصوصی خطاب کرتے ہوئے صاحبزادہ زبیر نے کہا کہ آج اسلام کی حقانیت کے چرچے ہر گوشے میں ہیں۔ شجر و حجر، چرند و پرند، غرض کے پہاڑ اور پتھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کی گواہی دیتے ہیں اور بارگاہ رسالت میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام ایک آفاقی مذہب اور مکمل ضابطہ حیات ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں انسانیت کی رہنمائی کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ دنیا انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، رحم، مساوات اور عدل و انصاف کے اصولوں کو اپنا لیں تو ہماری انفرادی و اجتماعی زندگی میں برکتیں اور کامیابیاں لوٹ آئیں گی۔ انہوں نے کہا کہ جب تک ہم قرآن و سنت کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل نہیں کریں گے، معاشرہ حقیقی ترقی اور سکون حاصل نہیں کر سکتا۔ محفل میں آمد پر معزز مہمانوں کو فیروز ببر، حامد شیخ، حامد الرحمان، محمد حسین خان، غلام نبی کیریو اور جنید خانزادہ نے لنگی کے تحائف پیش کیے۔ محفل میلاد میں نامور سینئر صحافی علی حسن کے علاوہ میئر حیدرآباد کاشف علی شور اور ڈپٹی میئر صغیر احمد قریشی، رکن سندھ اسمبلی ایڈوکیٹ راشد خان، صابر حسین قائم خانی، ڈویژنل کمشنر حیدرآباد فیاض حسین عباسی، ڈی آئی جی عبد الرزاق دھاری، جو ڈپٹی کمشنر زین العابدین میمن، سابق رکن سندھ اسمبلی عبدالرحمان راجپوت، حیدرآباد چیمبر آف کامرس کے عدیل صدیقی، مرزا اقبال بیگ و اراکین ایچ یو جے و پریس کلب سمیت مذہبی، سماجی و سیاسی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محفل میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور درود و سلام سے فضا معطر ہو گئی۔ آخر میں ملک و ملت کی سلامتی، خوشحالی، امت مسلمہ کا اتحاد اور یکجہتی و بھائی چارے کی فروغ کے لیے دعا کی۔ خبر دے رہے ہیں بڑی شاہ کریم ٹاؤن کمیٹی کے ملازمین کی تنخواہوں میں 20,000 روپے تک کی کٹوتی کے خلاف پرامن احتجاج۔ ٹنڈو محمد خان میں یہ احتجاج ریکارڈ کروایا گیا۔
मज़ीद तफसीलात जानते हैं अहमद शेख से। जी अहमद शेख, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। बुल्लरी शाह करीम टाउन कमेटी के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20,000 रुपये तक कटौती के खिलाफ पुरअमन एहतजाज। बुल्लरी शाह करीम के सामने मुलाजमीन ने समाजी रहनुमाओं तफैल मल्लाह, नियाज मल्लाह, नज़ीर मल्लाह, सैयद इम्तियाज शाह, खमीसू रंद, दोदिल, मगह नियार, सोमार कमराटी की क़यादत में टाउन इंतजामिया के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। मुलाजमीन का कहना था कि हमें नवीद कमर साहब ने नौकरियाँ दी ताकि अपने बच्चों का पेट पाल सकें, मगर यहाँ हर महीने तनख्वाहों में कटौती की जाती है। इस माह 20,000 रुपये तक काट लिए गए हैं। हिकिड़ी टाउन कमेटी आई कोन्हे त उते ऑफिसर ई कोन्हे को। असां हिते जेके चङा आहिनि चूंडिया नुमाइंदल जेके आहिनि, असांजा जेके बि हिते जेके चूंडियल आहिनि, असां सभिनि उन्हनि खे अर्ज़ु खणी आया आहियूं। अॼोको ही असांजो एहतजाज टाउन कमेटी बुल्लरी शाह करीम जे इंतज़ामिया जेको इन्हनि मुलाज़िमनि सां ज़ुल्म जी बर्पा कई आहे, जंहिंजो पघार बिल्कुलु बंदि आहिनि ऐं जिन जा पघार थिया आहिनि। टाउन कमेटी बुल्लरी शाह करीम जा मुलाज़िम आहियूं। असां 4 सालनि खां ज़ुल्म थियो हले ऐं हिन भेरे में कुछ मुलाज़िमनि जो पघार बिल्कुल बंद है। किसी को पूरी तनख्वाह नहीं मिली, किसी को सिर्फ 1,500 या 2,000 मिले हैं। हम बच्चों का गुजारा कैसे करें? मुलाजमीन का कहना है कि टाउन कमेटी में कोई अफसर मौजूद नहीं और ना ही इनकी शिकायत सुनी जाती हैं। इन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इनकी तनख्वाहें जारी की जाएं, वरना तहरीक शुरू करने पर मजबूर। कराची के इलाके लाइट हाउस में आग भड़क उठी। आग लगने की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियां रवाना। बल्दिया उज़्मा कराची का फायर ब्रिगेड अमला आग बुझाने में मसरूफ। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। कराची के इलाके लाइट हाउस में आग भड़क उठी। आग लगने की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियां रवाना कर दी गई हैं। बल्दिया उज़्मा कराची का फायर ब्रिगेड अमला आग बुझाने में मसरूफ है। फायर फाइटर की जानिब से भरपूर कार्रवाई जारी है। तर्जुमान है बल्दिया उज़्मा कराची। आग पर काबू पाने के लिए इजाफी फायर टेंडर मौके पर पहुंचा दिए गए हैं, जबकि मुतासरा मुकाम पर रेस्क्यू कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। बल्दिया उज़्मा कराची की मशीनरी और अमला हंगामी बुनियादों पर मुतहरिक नज़र आ रहा है। तर्जुमान बल्दिया उज़्मा कराची के मुताबिक सूरत हाल पर मुकम्मल नज़र रखी जा रही है। शहरियों से मुतासरा इलाके से दूर रहने की अपील की गई है। आग बुझाने के बाद वजूहात का तयन भी किया जाएगा। पाकिस्तान फ्रांस की माहिरीन आसार कदीमा की जानिब से नवाब शाह के करीब छानो जडोरों की 10 साला खुदाई का जायजा लेने के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर अजरा फजल पेचो ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की। मज़ीद जानते हैं राजा अनवर मोहम्मद की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान फ्रांस की माहिरीन आसार कदीमा की जानिब से नवाब शाह के करीब छानो जोडरों की 10 साला खुदाई की तकरीब सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर अजरा फजल पेचो ने मेहमानी खुसूसी के तौर पर शिरकत की। पाकिस्तान और फ्रांस के माहिरीन आसार कदीमा की जानिब से गुज़िश्ता 10 बरसों से नवाब शाह के करीब छानो जोडरों की मुहित खुदाई के नताइज के हवाले से एक खुसूसी तकरीब आज कायदे अवाम इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी नवाब शाह मुनक्किद की गई। सूबाई वजीर सेहत पॉपुलेशन वेलफेयर सिंध डॉक्टर अजरा फजल पेचो ने मेहमान खुसूसी के हैसियत से तकरीब में शिरकत की। तकरीब में माहिर आसार कदीमा अरोड़ा डूडियर और फ्रांस के दीगर माहिरीन आसार कदीमा ने शिरकत की। जेवरात, औजारों और रोज़मर्रा इस्तेमाल की नवादरात के मुतालिक तफसीली आगाही भी दी गई। उन्होंने बताया कि ये नवादरात सिंध के कदीम तहजीब की समाजी, सकाफती और माशी पहलुओं को समझने में इंतहाई अहम किरदार अदा करते हैं। इस मौके पर डॉक्टर अजरा फजल पेचो ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि छानो जोडरो सिंध की तहजीब तारीख का एक कीमती विरसा है जो दुनिया भर में वादी सिंध की शानदार तहजीब की नुमाइंदगी करता है। इन्होंने पाकिस्तान और फ्रांस के दरमियान आसार कदीमा के शोबे में जारी ताउन को सराहते हुए कहा कि इस तरह के मुश्तरका मंसूबे हमारी सकाफती शनाख्त को आलमी सतह पर उजागर करने में मुआविन साबित हो रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि छानो जोडरो हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि खुदाई के दौरान मिलने वाली अशिया के पेश नज़र छानो जोडरो मोहिंजोदड़ो से बेनज़ीराबाद को यह एजाज़ हासिल है कि छानो जोडरो एक कदीमी मुकाम है और इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि शहीद बेनज़ीराबाद के रिहायशी
معاشی ثقافت کے حوالے سے کسی سے بھی پیچھے نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ چھانو جو ڈرو سے ملنے والی اشیاء کو محفوظ رکھنے کے لیے چھانو جو ڈرو پر سندھ حکومت کی جانب سے میوزیم بنایا جا رہا ہے، جس میں تمام اشیاء رکھی جائیں گی تاکہ شہری اور بالخصوص طلبہ و طالبات کو اس بات کا علم ہو سکے کہ ہمارے آباء و اجداد اپنی ثقافت سے کتنا پیار کرتے تھے۔ اس موقع پر ماہرین نے کھدائی کے مختلف مراحل، قدیم بستیوں کے آثار اور تحقیق کے دوران سامنے آنے والی نئی معلومات پر مبنی تصاویر اور دستاویزی مواد بھی پیش کیا۔ تقریب سے قونصل جنرل فرانس کراچی ایلیکس، سیکریٹری ثقافت خیر محمد کلوڑ، قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلیم رضا سمو، سید منیر شاہ اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں کمشنر شہید بنظیر آباد ڈویژن شمیر خان بھٹو، ڈپٹی کمشنر عبدالصمد نظامانی، سیاسی و سماجی شخصیت عبدالستار کریو، ریجنل ڈائریکٹر کالجز پروفیسر محمد سلیمان سیال، پی ضلع صدر محمد سالم زرداری، ڈپٹی ڈائریکٹر بلاول اور ریسرچ سینٹر انچارج میوزیم نذیر احمد زرداری، فرانسیسی ماہرین اور مقامی ماہرین آثار قدیمہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ عوامی تحفظ اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائی کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ملیر سٹی سمیع اللہ شیخ کی ہدایت پر سب ڈویژن ابراہیم حیدری میں تجاوزات کے خلاف کارروائی کی گئی۔ کارروائی کے دوران 4 ہوٹل سیل کر دیے گئے۔ مزید دیکھتے ہیں سجن ویرانی کی اس رپورٹ میں۔ ملیر عوامی تحفظ اور نرم تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائی۔ ڈپٹی کمشنر ملیر مسٹر سمیع اللہ شیخ PAC کی ہدایت پر سب ڈویژن ابراہیم حیدری سے تجاوزات کے خلاف کارروائی کی گئی۔ کارروائی کے دوران 4 ہوٹل سیل کر دیے گئے جو مین روڈ پر باہر کرسیاں اور میزیں لگا کر عوامی گزرگاہ میں رکاوٹ بنے ہوئے تھے۔ انتظامیہ کی جانب سے نرم تجاوز بھی ہٹائی گئی تاکہ ٹریفک کی روانی بہتر بنائی جا سکے اور عوامی سہولت کو یقینی بنایا جا سکے۔ یہ کارروائی اسسٹنٹ کمشنر ابراہیم حیدری سب ڈویژن مسٹر امیر علی میرانی کی نگرانی میں عمل میں لائی گئی۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ عوامی تحفظ، نظم و ضبط کو قائم رکھا جائے گا۔ خبر شہر کے ساتھ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے پاک الرٹ۔